पंजाब हुकूमत को कायम हुए तकरीबन 2 माह का अरसा बीत चुका है। फैसलाबाद डिवीजन जो है अभी तक किसी भी किस्म की जिसे कहते हैं कि वर्कर्स के हवाले से ले लें, पार्टी के एमपीएस एमएनएस के जो उम्मीदवार थे उनके हवाले से ले लें, ये डिवीजन जो है अभी तक शायद पता नहीं किस चीज़ का इंतज़ार है कि इसके हवाले से कोई भी फैसला जो है वो नहीं किया जा रहा कि कौन से महकमे में किसको डिप्यूट करना है, कहाँ पर किस तरह से किसको लेकर आना है। अभी तक मरियम नवाज साहिबा इसका कोई फैसला नहीं कर सकी। ये सिर्फ और सिर्फ किसी एक शख्स, किसी भी जिसे कहते हैं कि कोई भी सियासी शख्सियत हो सकती है, उसको राज़ी करने के लिए ये सब एक किस्म का इंतज़ार जो है वो सबको करना पड़ रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरदार अमीन जतोई एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, कैसी बात है कि पंजाब हुकूमत को कायम हुए तकरीबन 2 माह का अरसा बीत चुका है, लेकिन कैसी बात है कि फैसलाबाद डिवीजन जो है अभी तक किसी भी किस्म की जिसे कहते हैं कि वर्कर्स के हवाले से ले लें, पार्टी के एमपीएस एमएनएस के जो उम्मीदवार थे उनके हवाले से ले लें, ये डिवीजन जो है अभी तक शायद पता नहीं किस चीज़ का इंतज़ार है कि इसके हवाले से कोई भी फैसला जो है वो नहीं किया जा रहा कि कौन से महकमे में किसको डिप्यूट करना है, कहाँ पर किस तरह से किसको लेकर आना है। अभी तक मरियम नवाज साहिबा इसका कोई फ़ैसला नहीं कर सकी और जो मेरी इत्तलात है उसके मुताबिक ये सिर्फ़ और सिर्फ किसी एक शख्स को या एक किसी भी जिसे कहते हैं कि कोई भी सियासी शख्सियत हो सकती है, तो उसको राज़ी करने के लिए ये सब एक किस्म का इतना बड़ा जो है वो एक किस्म का लंबा इंतज़ार जो है वो सबको करना पड़ रहा है। यहाँ पर पार्टी पहले ही आपको पता है कि तकरीबन कोई 90% से ज़ायद जो सीटें थी वो हार चुकी है और यहाँ पर आलमोस्ट इस वक्त भी तकरीबन 3 ग्रुप्स हैं जो पार्टी के पीएमएलएन के, जो इस वक्त एक्टिव भी हैं और उन सब की अपनी अपनी एक सम्मत है। लेकिन पता नहीं शायद पार्टी को इस चीज़ का एहसास नहीं हो पा रहा या पार्टी शायद किसी और जाविये से इसको देख रही है। लेकिन अभी तक जो मेरी इत्तलात है उसके मुताबिक ये फैसलाबाद जो है अभी तक पेंडिंग लिस्ट में पड़ा हुआ है। यहाँ पर किसी भी शख्स को कहीं पर भी जो है वो नहीं लगाया जा रहा और उसकी सबसे बड़ी वजह जो मेरे नज़दीक या मेरी एक ज़ाती दानिश में या जो मेरी मालूमात हैं उसके मुताबिक यही है कि किसी एक शख्सियत से फ़ाइनल मीटिंग होने का इंतज़ार है और उसको राज़ी करने के लिए ये पूरे के पूरे जो दूसरे लोग हैं किसी भी जगह पर उनको जो है वो डिप्यूट नहीं किया जा रहा। तो बहरहाल देखते हैं कि ये ऊँट किस करवट बैठता है और कब इस शहर की जो है किस्मत खुलती है, या फिर ये भी हो सकता है कि अगर इसी तरह ये तातुल बरकरार रहा और कोई भी फैसला फैसलाबाद डिवीजन के हवाले से ना किया गया तो वर्कर्स के साथ साथ दीगर जो पार्टी रहनुमा है उनमें भी ये बददिली जो है वह मायूसी में बदल रही है और मायूसी भी इस हद तक ज़्यादा जो है वो हो चुकी है कि मुझे लग रहा है कि अगर इसी तरह से ये किस्म का रहा तो पार्टी का शराजा जो है फैसलाबाद डिवीजन में मज़ीद बिखरने का अंदेशा है। क्योंकि कोई भी किसी भी तरह की मीटिंग ले लें, किसी भी तरह का कोई इजलास ले लें, अभी तक डिवीजनल लेवल पर नहीं हो सका, ना ही डिस्ट्रिक्ट लेवल पर। ये मेरे पास बिल्कुल सॉलिड मालूमात हैं और कोई भी चाहे वो राना सनाउल्लाह ले लें, चाहे वो बशीर अली ले लें, चाहे वो तलाल चोरी ग्रुप ले लें, अब ये तीनों ग्रुप नाज़रीन एक्टिव हैं और इस शहर के किस्म का कोशिश कर रहे हैं कि वो करता धरता बने। लेकिन कैसी बात है कि अभी भी मरियम नवाज़ राना सनाउल्लाह का इंतज़ार कर रही हैं और उनको राज़ी करने के लिए किसी भी हद तक एक किस्म का वो जाने को तैयार हैं और यही वजह है कि फैसलाबाद में किसी भी महकमा में किसी को भी अभी तक जो है वो डिप्यूट नहीं किया जा सका और ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। हालांकि जब भी हुकूमतें, आप पिछली जितनी भी हुकूमतें हैं, ख़ास तौर पर अगर पीटीआई का जो है मुआवजा करें तो पीटीआई ने जिस दिन हुकूमत संभाली उससे अगले 2 दिन के अंदर उन्होंने हर महकमे में अपने बंदे जो थे वो एक किस्म के खपा दिए थे। तो अब वही चेहरे एक किस्म का आप कोऑर्डिनेटर लेवल ले लें, आप दूसरे जो बेचारे 3-4 एमपीएस जो यहाँ से जीते हैं उनके अलावा किसी को भी यहाँ पर एक किस्म का वो ना तो एक किस्म का जगह दी जा रही है, ना उनको किसी भी जगह पर एडजस्ट किया जा रहा है। तो ये सब कुछ जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ एक शख्सियत को एक किस्म का राज़ी करने के लिए कह लें या किसी तरह से भी उनको एकोमोडेट करने के लिए या उनकी मर्ज़ी जो है जांचने के लिए हो रहा है। लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा मेरे ख्याल में देर हो चुकी है और मज़ीद देर जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए वो जिसे कहते हैं कि मज़ीद हज़ीमत का बायस बनेगी, मज़ीद पार्टी में एक किस्म का दरारें पड़ने का इम्कान है। बहुत सारे लोग इस मेरी बात से इख्तलाफ करेंगे, लेकिन जो इस वक्त असल क्लियर सूरत हाल है वो यही है कि फैसलाबाद
میں پارٹی کے، حالانکہ پہلے شروع میں اب دیکھا جاتا تھا تو یہاں پہ شیر علی گروپ، پرانا ثناءاللہ گروپ ایکٹیو گروپس تھے، اور اس کے بعد اب طلال چوہری کا گروپ بھی جو ہے وہ بھی ایک قسم کا مارز وجود میں آ چکا ہے ان کے سینیٹر بننے کے بعد. تو پارٹی ایک قسم کا مزید جو ہے اس کا جو ایک قسم کا شرازہ ہے وہ بکھرنے کا امکان بھی پیدا ہو چکا ہے اگر مزید اسی طرح کی صورتحال رہی. تو مریم نواز صاحبہ جس طرح پنجاب میں اچھا کام کر رہی ہیں، جس طرح سے پنجاب کے لیول پر تمام چیزوں کو، تمام پروجیکٹس کو ایک قسم کا اچھی طرح کامیابی سے چلا رہی ہیں، تو فیصلہ آباد ڈویژن کوئی اتنا بڑا، میرے خیال میں یہ کوئی انوکھا یا ایک قسم کا مشکل فیصلہ نہیں ہے کہ جس میں کسی قسم کی ان کو جو ہے وہ جس طرح سے ایک قسم کا وہ مشکلات پیش آ رہی ہیں کرنے میں. تو یہ فیصلہ جلد از جلد ہو جانا چاہیے کہ آخرکار فیصلہ آباد کس کے سپرد کرنا ہے، کس طرح سے اس کو چلانا ہے، کیونکہ یہاں پر بے شمار ترقیاتی کام پینڈنگ ہے، بے شمار چیزیں جو ہیں وہ ہونا باقی ہیں، اور سب سے بڑی چیز، سب سے اہم ترین کہ عوام میں اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کرنا ہے. تو اس کے لیے تمام تر لوگوں کو جو ہے وہ ان کو نہ صرف اپنا ایک لوپ میں لینا پڑے گا، بلکہ ان کو مختلف محکموں میں، مختلف اداروں میں ان کو بٹھانا پڑے گا، تاکہ عوام کا ایک قسم کا ڈائریکٹ جو رشتہ ہے وہ سیاستدانوں کے ساتھ ہو سکے. اور سیاستدانوں کے ہارنے کی سب سے بڑی وجہ بھی ناظرین یہی ہے، یہ عوام سے دوری. اور پاکستان مسلم لیگ نون کے بیشتر، میں سب کو نہیں کہہ سکتا، لیکن آپ 80% سے زائد رہنما اس وقت جو فیصل آباد میں ہیں، ان کی گردنوں میں سریا اسی طرح ہے، عوام سے دوری اسی طرح ہے، عوام کے ساتھ رویہ جو ہے قسم کا وہ ایسا ہی ہے جیسے میرے خیال میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جیتنے کے بعد ہوتا ہے. اس کی وجہ صرف یہ ہے کیونکہ پنجاب میں ان کی حکومت ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارا ایک حق ہے. حالانکہ عوام میں ان کی جو ایک قسم کا جو کریڈیبلٹی ریشیو ہے وہ بہت حد تک نیچے گر چکی ہے. اور مجھے اس چیز کا احتمال ہو گیا ہے کہ اگر الیکشن جلد آ جاتے ہیں، جنرل الیکشن، تو یہ جو فیصل آباد میں 3-4 سیٹیں پی ایم ایل این نے حاصل کی تھی تو یہ بھی نہیں رہیں گی، کیونکہ سب سے بڑی چیز جو ہے وہ یہاں پر عوام سے دوری. اور یہ جتنے بھی رہنما ہیں اس وقت سب کے سب وہ اسی جستجو میں، اسی تگ و دو میں لگے ہوئے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے کسی نہ کسی محکمے کی جو نمائندگی ہے انہیں مل جائے. تو بہرحال اس حوالے سے مریم نواز کو اب فیصلے جو ہیں بڑی تیزی کے ساتھ کرنے ہوں گے. بڑا جسے کہتے ہیں کہ اب سوچ بچار کا وقت بھی آلموسٹ گزر چکا ہے. اب دیکھیں کل ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے اور پاکستان مسلم لیگ نون کی تیاریاں جو ہیں وہ بالکل بلو ایوریج ہے. پاکستان تحریک انصاف نے اپنے تمام تر امیدواران، تمام تر ان کی ایک قسم کا شہر اور ہر جگہ کا حوالے سے بڑا واضح طور پر بتایا. تو کیسی بات ہے کہ آپ جب سوشل میڈیا پر اگر آپ کام کرتے ہیں، سرچ میں جائے تو آپ کو پی ایم ایل این کا کہیں پر بھی وجود نہیں ملے گا. اکا دکا جگہوں پر اکا دکا جو کوئی شاید پوسٹیں آپ کو نظر آ جائیں. تو یہ ایک قسم کا ورکنگ لیول ہے جو کہ اس وقت انتہائی زیادہ بلو ایوریج جا رہا ہے، اور جس کی میں کہتا ہوں کہ سب سے بڑی وجہ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ ایک نان پروفیشنل ٹیم اور ایک قسم کا وہ اس طرح کے لوگ ہیں جن کو شاید وہ مریم نواز صاحبہ کو شاید وہ صحیح پکچر دکھا نہیں پا رہے. بہرحال بہت سارے شہروں میں اسی طرح سے فیصلے باقی ہیں، لیکن خاص طور پہ جو فیصل آباد ڈویژن ہے وہ مریم نواز کا اس وقت شدید ترین ان کی توجہ کا میں کہتا ہوں کہ اس وقت متقاضی ہے، کیونکہ یہاں پر یہ بہت بڑا ڈویژن ہے اور یہاں پر پی ایم ایل این کا ایک قسم کا ختم ہونا یا ایک قسم کا وائپ آؤٹ ہونا یہ ایسے ہی ہوگا جیسے پی ایم ایل این پنجاب پورے سے ایک قسم کا اس کے پھر ایک قسم کا ہارنے کے اگلے الیکشن میں چانسز پیدا ہو جائیں گے. تو بہرحال جتنا جلد ممکن ہو سکے مریم نواز صاحبہ کو اس حوالے سے ضرور کوئی نہ کوئی فیصلہ لینا ہوگا، ورنہ پھر وہ جسے کہتے ہیں کہ بہت دیر ہو جائے گی اور آپ ایک شخص کو راضی کرتے کرتے آپ پورا ڈویژن جو ہے پھر اپنے ہاتھوں سے کھو دیں گے. اگلے ویلاگ تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.